बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको मैं जरादल राजा का सलाम पहुंचे। आज के इस दूसरे लाइव व्लॉग सेशन में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। माजरत चाहता हूँ, लाइव स्ट्रीम में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। छोटा बेटा मेरा बुरा मान जाएगा। आज की ये दूसरी लाइव स्ट्रीम है। सियासी हालात पाकिस्तान के अंदर जिस तरह बने हुए हैं वो आपको मैंने बताए थे। पिछले महीने 16 दिसंबर की मीटिंग का आपको अहवाल बताया था जो हेडक्वार्टर ISI के अंदर हुई। उसके बाद सब्सिक्वेंट मीटिंग्स हुई DGC की, हेडक्वार्टर ISI के अंदर ही, महकमे के अंदर, सी विंग के अंदर, इंटरनल विंग के अंदर। कोई किसी किस्म की सरकारी तरदीद नहीं आई। सिर्फ बलूंगड़े और लफाफे और कतूरे और कतूरियां और बुलडॉग्स मेरे ऊपर छोड़ दिए गए कि करेक्टर असैसिनेशन की जाए, जरा सा कोई स्लिप ऑफ टंग हो जाए, कोई दाएं बाएं उस चीज को पकड़ के असल मसले से तवज्जो हटाई जाए। और असल मसला मैंने आपको जो बताया था वो जू का तू बरकरार है कि इमरान खान को जो है वो मकसूद PTI को जो है वो उनके रस्ते में इस वक्त नजर क्योंकि आ रहा है कि डोमिनेंट मेजोरिटी के साथ PTI इलेक्शन जीत सकती है। इस वजह से वाज़ेह तौर के ऊपर कोशिशें की जा रही हैं कि एक तो इमरान खान की रेपुटेशन को डैमेज किया जाए, डेंट किया जाए, मैंने आपको बताया था। दूसरा, पूरे पाकिस्तान के अंदर सियासी जोड़ तोड़ के जरिए ये इंश्योर किया जाए कि इमरान खान वाज़ेह मेजोरिटी से गवर्नमेंट में ना आ सके। और इसी सिलसिले के अंदर जो खामोश मुजाहिदे हैं उन्होंने इतला दी है। मेरे जो जराए इस वक्त ISI के अंदर हैं, पाक फौज के अंदर हैं, जिनको मैं खामोश मुजाहिद कह के मुतारफ कराता हूँ, उनका ये दावा है कि मुबैना तौर के ऊपर MQM, PSP, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाक सरजमीन पार्टी, फारूक सत्तार ग्रुप, वावडा जो है वो उनका, इन लोगों की ना सिर्फ इस्लामाबाद, ये कई दफा हेडक्वार्टर ISI में विजिट करके गए हैं, डर्टी हैरी मेजर जनरल फैसल नसीर से मिले हैं, बल्कि उसके अलावा इनकी कराची के अंदर भी जो है इन महकमे के जो सेफ हाउसेज हैं उनके अंदर मुलाकातें हो रही हैं, जो राहत कराची के अंदर वाकई हैं। अगर किसी को ये जराए का दावा है कि इस मामले के ऊपर तकलीफ है या किसी को शक, ये झूठ बात नजर आती है, तो फिर सवाल ये पूछा गया है कि अगर आप चाहते हैं तो मुझे एड्रेस भी मुहैया किया गया है सेफ हाउसेज का, वो तो सिर्फ वहां पे सेफ्टी और सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी इशू बना के अगला मुकदमा कर दें, या फिर वाकई पाकिस्तान के दुश्मन अनासर इसका फायदा उठा सकते हैं अगर एड्रेस पब्लिक फोरम के ऊपर शेयर कर दिया जाए। लेकिन अगर किसी को शक है तो एड्रेस भी इन सेफ हाउसेज का प्रोवाइड किया जा सकता है। ये जराए का दावा है। और उनके मजीद ये दावा है कि ये जो एजेंडा है इन मीटिंग्स का वो ये है कि PTI को कराची में किस तरह काउंटर करना है आइंदा आने वाले इलेक्शन में। जितना लंबा ये खींच सकेंगे उतना खींचेंगे, आखिरकार तो इनको इलेक्शन करवाना ही है। और जब करवाना है तो PTI को किस तरह काउंटर करना है, ये एजेंडा। और इसी एजेंडे के तहत इन्हीं जराए का दावा है कि मुल्तान के अंदर भी मीटिंग्स की जा रही हैं, मुख्तलिफ सियासी लीडर्स को बुलाकर, उसके अंदर कोई हर पार्टी के बशमूल PTI के लोग शामिल हैं जो कि इम्प्लांट्स हैं या जो भी हैं। लेकिन कोशिश ये की जा रही है कि साउथ पंजाब के अंदर मुल्तान में यही कोशिश इसी एजेंडे के ऊपर की जा रही है। और सेंट्रल पंजाब के लिए लाहौर में ये मीटिंग्स की जा रही हैं जनाब के PTI का किस तरह रास्ता रोकना है। और उसके अलावा इस्लामाबाद में रावलपिंडी डिवीजन के लिए ये मीटिंग्स की जा रही हैं कि PTI का रास्ता किस तरह रोकना है। और बलूचिस्तान में जो बाप पार्टी का मुस्तकबिल है, वो जराए का दावा है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है, उनके साथ जम हो जाएंगी। और इस सिलसिले के अंदर आसिफ अली जरदारी इंतहाई खामोशी के साथ, एक जरदारी हर किसी पे भारी कार्रवाई जो है वो खामोशी के साथ अपनी चला रहे हैं और इसके ऊपर काम कर रहे हैं। ये जराए का दावा है उसी मालूमात के तसलसल में जो इससे पहले आप तक पहुंचाई जा चुकी हैं। आप लोगों को जो है वो मॉडलों का के चक्कर में फंसा के, खबरें चला के, प्रोपेगेंडा चला के असल विचली गल जड़ी है, विचली कार्रवाई पूरी की पूरी डाली जा रही है, असल बात से तवज्जो हटाई जा रही है। और असल बात जो है वो मैंने आप तक पहुंचा दी है। न सिर्फ ये बल्कि जो मेरे जराए हैं अब मजीद उनका ये कहना है कि इस सिलसिले के अंदर जो है वो DG ISPR भी एक तो अव्वल बहुत परेशान है। साबका DG ISPR जो इस वक्त कराची चले गए हैं, मेरे उस्ताद हैं इसलिए मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, मेरे प्लेटून कमांडर थे इसलिए मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, वैसे उनके मेरे इसलिए मैं ज्यादा बात नहीं करता, लेट्स लीव इट एट दैट। बट उनके जाने की वजह से और जनरल बाजवा की जो उनके साथ इन्होंने बेतहाशा प्रोपेगेंडा कैंपेन्स चलाई, पाकिस्तान की कौम का करोड़ों अरबों रुपया खर्च किया जनरल बाजवा की, पहले बाजवा डॉक्ट्रिन के ऊपर और फिर बाजवा के जाने के बाद भी उनकी जो है वो इमेज को बहाल करने के लिए उसको लिंक किया आर्मी के इमेज से, लेकिन कामयाब नहीं हो पाया। इस वजह से डीमोरलाइजिंग बहुत बड़ा फैक्टर है। उसके साथ ही इन्होंने जो है बनू में वाकया हुआ, वो पहला वाकया था नए DG ISPR का, उसमें उन्होंने जाके कहा कि जी सूबेदार मेजर खुर्शीद इकबाल जो है वो दहशतगर्दों के साथ इंतहाई जुर्रत के साथ लड़ा और उस जुर्रत के साथ लड़ते हुए बहादुरी से
انہوں نے جان آفری کے سپرد کر دی. حالانکہ صوبیدار میجر خورشید اقبال شہید صاحب جو ہیں ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, ان کو گولی پہلے ہی لگی ہوئی تھی, زخمی حالت کے اندر تھے, اور وہ بچے بھی کوئی نہیں, کوئی بھی ایک بھی ہاسٹیج نہیں بچا بھائی, سب کے سب جو ہے وہ شہید ہو گئے. اور ساتھ ہی انہوں نے بیان دیا کہ ہمارے خلاف کوئی بھی آئے گا تو ہم سب کو کرش کر دیں گے, ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے, اپنی قوم کو بھی نہیں چھوڑیں گے. پیغام دینا مقصود, دراصل میرے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کو یہ پیغام دیا جانا مقصود تھا. جو ان کے باسز ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کے, ان کی طرف سے سی جی ایس اور وی سی جی ایس بی جو ہیں جنرل عنایت حسین جو ہیں, بیسیکلی وہ ان کو ڈکٹیٹ کر رہے ہیں. بہت ہی زبردست قسم کے قابل آفیسر ہیں, ان کی انگریزی پہ بھی بہت زبردست گرپ ہے. گلگت بلتستان سے تعلق ہے ان کا, فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ جو ہے گائیڈ سے ان کا تعلق ہے. بہت زبردست قسم کے قابل آفیسر ہیں. اور اس وقت جو لابنگ کی گئی, اس وقت جنرل ڈی جی آئی ایس پی آر کو میرے ذرائع کا دعویٰ ہے یہاں پہ لانے کے لیے, وہ بھی لابنگ انہوں نے وی سی جی ایس بی نے ہی کی کہ جی آپ ان ڈی جی آئی ایس پی آر کو لے کے آئیں تاکہ ان کو جو ہے پیچھے سے بریف وہ اس وقت کر رہے ہیں. اور میری انٹیلیجنس سورسز کے مطابق جو ہے وہ یہ سورس جو ہے یہ آئی ایس پی آر کے اندر جو افسران ہیں ان کے مطابق, بہت بڑا محکمہ, فکر نہ کریں کس کس کو آپ نکالیں گے, لیکن آئی ایس پی آر کے اندر جو افسران ہیں ان کے مطابق جو ہے وہ بہت سی میٹنگز مختلف لفافیوں کے ساتھ, مختلف جرنلسٹ کے نام, میرے پاس نام بھی ویسے موجود ہیں لیکن آپ کو پتہ ہی ہے لفافی کون ہے, مختلف لفافیوں کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ کی ہے نئے ڈی جی آئی ایس پی آر نے. اور خود تو بالکل ایگزاسٹ ہوئے میں, ان کو چیز مل نہیں رہی کیونکہ عوام ان کا نیریٹو بائی نہیں کر رہی. نیشنل نیریٹو کا کنٹرول 75 سال میں پہلی دفعہ آپ کو لگ یہ رہا ہے کہ واضح طور کے اوپر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ, سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے اور وہ عوام کے ہاتھ میں چلا گیا ہے. سوشل میڈیا کا کردار تو ہے ہی ہے, لیکن سوشل میڈیا تو پہلے بھی یہاں پہ موجود تھا اور ان کا دفاع کر رہا تھا, لیکن ابھی جو یہ حالات بنے ہوئے ہیں اس کے اندر جو ہے وہ ظاہری بات ہے پچھلے 8 مہینے 9 مہینے میں جو کچھ باجوہ دور میں ہوا اور جو باجوائی باقیات اب کر رہی ہیں ان کی وجہ سے نیشنل نیریٹو کا کنٹرول ان کے ہاتھ سے گیا ہے, اور کوئی وجہ نہیں ہے. آپ چاہے مجھے را کا ایجنٹ بنا دیں اور چاہے کسی کو موساد کا ایجنٹ بنا دیں, لیکن اصل کہانی یہی ہے. لیکن بڑے بڑے لفافوں کو بلا کے مین سٹریم میڈیا کے اوپر جو ہے پروگرام کرائے جا رہے ہیں, جس میں وہ میں نے آپ کو بتایا سٹوری بریک کی تھی 5000 ریزگنیشن والی, وہ بھی جو ہے اس کے اوپر بھی پروگرام کیا جا رہا ہے. حالانکہ یہ خبر میں نے آپ کو بتایا, دوبارہ بارہا میں نے آپ کو بتایا کہ خبر سچ ہے, بلک ریزگنیشن نہیں ہے, لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم اکٹھے ہوئے, ایکومولیٹ ہوئے, اور ریزگنیشن کا کور کمانڈر کانفرنس کے اندر بھی اس کا یہ مسئلہ ڈسکس کیا گیا ہے. میں نے اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل آپ کو بتا چکا ہوں, اس لیے مزید میں اس کے اوپر نہیں جاؤں گا. لیکن ادارے کے اندر افسران کو جن کی یہ نالج ہے ان کو بہرحال یہ بات پتا ہے. اور اب مزید مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ میرا نام دیا گیا ہے, سر کیپٹن حیدر مہدی کا نام دیا گیا خاص طور کے اوپر, اور وجاہت سعید خان کا نام دیا گیا ہے ہمارے دوست کا, کہ ان کے خلاف خاص طور کے اوپر جو ہے بہت زیادہ ان سے نالاں ہے نئے ڈی جی آئی ایس پی آر, اور وہ ان کے خلاف جو ہے وہ لفافیوں کے ذریعے میڈیا کیمپین چلانا چاہتے ہیں. تو واج ویک اپ سر حیدر مہدی, پلیز خیال رکھیے گا. اب میرے خلاف تو روزانہ کے حساب سے آپ چلا ہی رہے ہیں, آپ کی اتنی مہربانی ہے میرے اوپر, میں آپ کی کس احسان کا جو ہے وہ کس طرح اتنا دب گیا ہوں میں آپ کے احسانوں تلے کہ کیسا بدلہ اتاروں گا. میری تو آپ نے ماں بہن بیوی کو کسی کو بھی نہیں بخشا, لیکن چلیں اللہ پہ ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ آپ سے حساب کتاب لے گا. اور جو اس کے اوپر جو بات چیت کریں گے ان کو میں پہلے سے بتا دوں کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے, ٹھیک ہے. جو ہوتا ہے جو یہاں پہ there is no smoke without fire, please try to understand this. اس کے علاوہ یہ جو ہے وہ بتایا یہ جا رہا ہے, بہت سی میرے پاس معلومات ہیں آئی ایس پی آر کے جو نئے پلانز بنائے گئے ہیں ان سے متعلق, لیکن یہ پلانز میں آپ کو اس وقت نہیں, آگے چل پہ اس پہ ڈیٹیل کراس ویریفیکیشن کر کے پھر میں آپ کو بتاؤں گا. سیاسی منظرنامہ میں نے آپ کو پیش کیا ہے, تفصیل کے اندر اس کے اوپر کوشش میں کروں گا آج رات کو لیٹ نائٹ یا پھر کل اس کے اوپر بات کر لیں گے. اس وقت تک بشرط زندگی بات ہوگی. اپنا خیال رکھیے, اپنے آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیے, بہت جلد ملاقات ہوتی ہے. فی امان اللہ.